अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डॉक्यूमेंट्री न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपको दुनिया भर की अहम, ताज़ा और दिलचस्प खबरों से बाखबर रखते। तो चलते हैं, आज नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस और तफसीली खबरों पर। दान अरफात में हज का खुतबा, इमाम मस्जिद नबवी की दुनिया भर के मुसलमानों को सच्चाई और तौहीद पर कायम रहने की तलकीन। इस्लाम का सबसे बड़ा रुकन आज़म हज बैत अल्लाह इंतहाई अक़ीदत व एहतराम के साथ अदा किया जा रहा है। दुनिया भर से आए लाखों आज़मैन हज ने दान अरफात में मस्जिद निमरा से हज का खुतबा समाअत किया। खुतबा हज देते हुए इमाम मस्जिद नबवी ने उम्मत मुस्लिमा पर जोर दिया कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो और हर मुसीबत हो आजमाइश में सब्र का दामन हाथ से न छोड़ो, क्योंकि सब्र करने वालों के लिए अल्लाह ने अजर अजीम का वादा किया है। उन्होंने मुसलमानों को हमेशा सच बोलने, गलत बयानी से गुरेज करने और रब के साथ हर हाल में जुड़े रहने की ताकीद की। उन्होंने मुतनब्बे भी किया कि जिन कौमों ने जुल्म का रास्ता अपनाया और अल्लाह की नाशुक्री की, अल्लाह ने उनसे अपनी नेमतें छीन ली। खुतबे के बाद आज़मीन ने रिक़्क़त आमेज़ दुआएं की और मनासिक में हज की अदायगी जारी है। मिचेल मार्श वनडे सीरीज से बाहर, ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम को बड़ा झटका। कप्तान मिचेल मार्श पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज से बाहर हो गए। खेल के मैदान से अहम खबर शामिल करते हैं, जहां पाकिस्तान के खिलाफ अहम वनडे सीरीज से कबल कैंगरूज को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान मिचेल मार्श इंजरी नागुज़ीर वजूहात के बाइस पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा होने वाली एक रोज़ा मैचों की सीरीज से मुकम्मल तौर पर बाहर हो गए। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक कप्तान की अदम दस्तयाबी टीम के लिए बड़ा धचका है और उनकी जगह जल्द ही नए कप्तान व मुतबादिल खिलाड़ी का ऐलान किया जाएगा। दूसरी जानिब पाकिस्तानी कैंप इस मौका को सीरीज में बरतरी हासिल करने के लिए अहम करार दे रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी, मिडिल ईस्ट में कशीदगी बरकरार। ईरान का जंग बंदी की खिलाफ वर्जी पर अमेरिका को सख्त जवाब देने का ऐलान। बैन अल-अक़वामी सियासत और मशरिक़ वस्ता से अहम तरीन खबर यह है कि ईरान और अमेरिका के माबैन तल्खी और जंगी माहौल मज़ीद संगीन हो गया है। ईरानी हुक्काम ने अमेरिका की जानिब से हिरमनगाम के मकाम पर मुबैना जंग बंदी की खिलाफ वर्जी पर शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि वो इस जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार हैं। तेहरान में फौजी नुमाइश के दौरान ईरानी मिसाइलों की तस्वीर भी सामने आई हैं, जो कि उनकी जंगी तैयारियों का वाज़ेह सबूत है। ईरान का कहना है कि वो अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा और किसी भी अमरीकी मुहिम जोई का मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर का बड़ा बयान। ईरानी सुप्रीम लीडर का दावा, ईरान ने जारे अमरीका को सख्त थप्पड़ रसीद किया, इसराइल अपनी उम्र के आखिरी मराहिल के करीब। ईरान के सुप्रीम लीडर ने अपने हालिया खिताब में अमरीका और इसराइल को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। सुप्रीम लीडर का कहना था कि ईरान ने खित्ते में अमरीकी जारहियत को नाकाम बनाकर उसे सख्त थप्पड़ रसीद किया है और दुश्मन के तमाम अज़ाइम खाक में मिला दिए हैं। उन्होंने मजीद दावा किया कि खित्ते की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए ये वाज़ेह है कि इसराइल अब अपनी उम्र के आखिरी मराहिल के करीब पहुंच चुका है और उसका ज़वाल नागुज़ीर हो चुका है। इस बयान के बाद खित्ते की जियोपॉलिटिकल सूरत हाल मजीद गर्मा गई है। ओमान बहरी तिजारती राहदारी में सनसनीखेज वाक़या, ओमान के साहिल के करीब बरतानवी आयल टैंकर में जोरदार धमाका। ओमान के साहिल से एक परेशान कुन खबर मौसूल हो रही है, जहां बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी ने तस्दीक की है कि बैन अल-अक़वामी समंदरी हुदूद में एक बड़े आयल टैंकर में शदीद धमाका हुआ है। धमाके के बाद टैंकर से सियाह धुएं के बादल फिजा में बुलंद होते देखे गए। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक यह हादसा किसी तकनीकी खराबी बैरूनी हमले का नतीजा हो सकता है, ताहम बरतानवी और ओमानी हुक्काम वाक़ये की तहक़ीक़ात कर रहे हैं। इस वाक़ये के बाद बुहेरा अरब और आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती बहरी जहाज़ों की सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है।
ایمان افروز تکبیرات کی گونج کے ساتھ ملک بھر میں آج عید الاضحیٰ مذہبی عقیدت و احترام اور روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ یہ دن ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس عظیم اور لازوال قربانی کی یاد دلاتا ہے جس نے تاریخ انسانی میں اطاعت اور ایثار کی ایک نئی مثال قائم کی۔ ایک نماز عید کے بڑے اجتماعات اور ملکی سلامتی کے لیے دعائیں۔ دن کا آغاز مساجد، عید گاہوں اور کھلے میدانوں میں نماز عید کے بڑے اجتماعات سے ہوا۔ اسلام آباد کی فیصل مسجد، لاہور کی بادشاہی مسجد اور کراچی کی جامع مسجد میمن سمیت تمام چھوٹے بڑے شہروں کی عید گاہوں میں لاکھوں فرزندان اسلام نے نماز عید ادا کی۔ نماز کے خطبات میں علماء کرام نے فیلام صنف قربانی پر روشنی ڈالی اور مسلمانوں کو سنن ابراہیمی کے اصل رو پر عمل کرنے کی تاکید کی۔ نماز عید کے اختتام پر امت مسلمہ کے اتحاد، ملک پاکستان کی ترقی و خوشحالی اور خاص طور پر فلسطین و کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی آزادی کے لیے خصوصی اور رقت آمیز دعائیں مانگی گئیں۔ نماز کے بعد شہریوں نے ایک دوسرے کو گلے مل کر عید کی مبارکباد دی۔ فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر اسرائیل سے تعلقات بحال کرنا ممکن نہیں۔ سعودی عرب نے اپنے اصولی موقف کو دہراتے ہوئے واضح کیا ہے کہ جب تک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست قائم نہیں ہو جاتی، اسرائیل کے ساتھ کسی قسم کے سفارتی تعلقات قائم اور بحال نہیں کیے جائیں گے۔ مسجد اقصیٰ کے انتظامی اختیارات آرڈن سے واپس لینے کا امریکی و اسرائیلی منصوبہ سامنے آ گیا۔ ایک مبینہ امریکی اور اسرائیلی اسٹریٹجک پلان سامنے آیا ہے جس کا مقصد مسجد اقصیٰ کے امور اور دیکھ بھال کا تاریخی کنٹرول آرڈن کی انتظامیہ وقف سے چھیننا۔ امریکہ، ایران کشیدگی اور عالمی معیشت۔ ایران جنگ سے متعلق ٹرمپ نے کیمپ ڈیوڈ میں کابینہ کا غیر معمولی اجلاس بلا لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ بڑھتی ہوئی فوجی کشیدگی اور جنگی صورتحال پر ہنگامی مشاورت کے لیے کیمپ ڈیوڈ میں اپنی کابینہ کا ہائی لیول اجلاس طلب کیا۔ ایران پر حالیہ امریکی حملے کے بعد برطانوی خام تیل کی قیمت میں پھر اضافہ۔ ایران پر ہونے والے حالیہ امریکی حملوں کے بعد عالمی سطح پر سپلائی معطل ہونے کے خدشات بڑھ گئے ہیں، جس کے باعث عالمی مارکیٹ میں برطانوی خام تیل برنٹ کی قیمتیں دوبارہ بڑھ گئی ہیں۔ ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کے دوران اب تک 108 تجارتی جہازوں کو واپس بھیجا گیا۔ امریکی بحریہ اور فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران پر قائم معاشی و بحری ناکہ بندی کو سخت کرتے ہوئے اب تک 108 تجارتی مال بردار جہازوں کو ایرانی حدود میں جانے یا وہاں سے نکلنے سے روک کر واپس موڑ دیا گیا ہے۔ عمان کے سلطان نے ایران کے ساتھ تجارت بڑھانے کا حکم دے دیا۔ ایرانی میڈیا، ایرانی سرکاری ذرائع ابلاغ کا کہنا ہے کہ خطے کی موجودہ صورتحال کے باوجود سلطنت عمان کے سلطان نے اپنے حکام کو ایران کے ساتھ دو طرفہ تجارتی اور اقتصادی روابط کو مزید تیز کرنے کی خصوصی ہدایت کی ہے۔ 3 لبنان اور اسرائیل جنگ۔ لبنان کے مزید علاقوں پر قبضے کے لیے بڑی تعداد میں فوجی دستے تعینات کر دیے۔ نیتن یاہو۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ لبنانی سرحد کے اندر مزید نئے علاقوں کا کنٹرول حاصل کرنے اور وہاں پوزیشنیں مضبوط کرنے کے لیے بھاری تعداد میں تازہ دم فوج بھیج دی گئی۔ 4 پاکستان کے داخلی امور اور علاقائی سفارتکاری۔ اسلام آباد، لاہور اور گوجرانوالہ سمیت مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے۔ تفصیل: پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سمیت پنجاب اور خیبر پختونخوا کے کئی اہم شہروں میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے، جس سے لوگوں میں خوف پھیل گیا، تاہم فوری طور پر کسی بڑے جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ وزیر اعظم کی ترکیے کے صدر سے گفتگو۔ خطے میں امن کے فروغ کے لیے قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ وزیر اعظم پاکستان نے ترکیے کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، جس میں دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کی سنگین صورتحال اور خطے میں امن و امان کی بحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ سائنس اور فلکیات۔ 29 مئی 2026 کو ایک مہینے کے دوران دوسری بار مکمل چاند آسمان پر نظر آئے گا۔